अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज में मैं हूं आपके साथ काशिफ रजा और मैं हूं महानूर मेराज। हेडलाइंस आपने जानी, इब्तिदा करें इस दुआ के साथ, ए अल्लाह जो हर मुश्किल से निकालने वाला है, अपने आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल के सदके में हमें आफात और मुश्किलात से निजात दे। बेशक तू बड़ा रहम करने वाला और मेहरबान है। आगाज में सबसे पहले आपको खबर देंगे, चल्लास के नवाही गांव रोनई में मफरूर मुलजिमान की तलाश में जाने वाले सीटीडी एहलकारों पर फायरिंग में 5 एहलकार शहीद और जख्मी हुए, जबकि 2 अफराद भी मारे गए। आपको बताएं कि चिल्लास के नवाही गांव रोइनी में सीटीडी की कार्रवाई, मुलजिमान की फायरिंग से 5 पुलिस एहलकार शहीद हो गए। फायरिंग के तबादले में 2 अफराद भी जाँ बहक हुए। मुलजिमान की फायरिंग से 5 एहलकार जख्मी हो गए। आपको बताएं कि जख्मियों को अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। शहीद एहलकारों में जुनेद, शकील, सहराब, इश्तियाक, गुलाम मुर्तजा शामिल हैं और सीटीडी की टीम मफरूर मुलजिमान की तलाश में है। और अब आपको बताएं, कराची में मानसून बारिशों का तीसरा स्पेल जारी है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जो इस वक्त हल्की और हल्की बारिश का सिलसिला भी जारी है। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश, नॉर्थ नाजमाबाद और नॉर्थ कराची समेत अतराफ में बारिश, नागिन चुरंगी, साइट एरिया और बफर जोन के अतराफ में बूंदाबांदी, औरंगी टाउन, गुलशन मेमार, पापोश नगर और FB एरिया में भी बारिश। कराची में मानसून बारिशों का तीसरा स्पेल जारी है। शहजादा मोइन से मजीद तफसीलात जानेंगे। जी शहजादा मोइन। जी बिल्कुल, देखिए सुबह सवेरे जो है कराची के अंदर एक बार फिर जो है बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया, जिसमें जिन इलाकों में बारिश का सिलसिला शुरू हुआ है उनमें नागन, औरंगी टाउन, गुलशन मेमार, पापोश नगर, FB एरिया और मुख्तलिफ इलाके शामिल है। बारिश के बाइस जो है कराची के फिर मुख्तलिफ इलाकों में जो है पानी जमा होना शुरू हो गया, जिसके बाइस से जो है शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। मैं आपको बताऊं, चलो पिछले दिनों जो बारिश हुई है उस दौरान जो है कराची के जो मेन इलाके हैं, खासकर औरंगी टाउन, वो सबसे ज्यादा मुतासिर हुआ। औरंगी टाउन, सरजानी टाउन में तो लोगों के घरों के अंदर पानी घुस गया, जिसके बाद उनको बहुत ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ रहा था। जबकि गलियां जो थी और रोड जो है वो तालाब का मंजर पेश कर रहा था। और आज भी सुबह सवेरे जो बारिश हुई है उसके बाइस भी जो है मुख्तलिफ इलाकों में जो है आज जो है फिर सड़कों पर पानी जमा होता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन दूसरी तरफ अगर देखें तो बल्दियाती नुमाइंदे कहीं नजर नहीं आ रहे, ना ही कोई MP MNA इन लोगों की दाद रसाई के लिए आ रहा है, बल्कि मुख्तलिफ जो NGOs हैं वो देखा जा रहा है कि कराची के अंदर अपना काम करते हुए दिखाई दे रहे हैं। क्योंकि पिछले दिनों देखा गया है कि बनारस के एरिया में जहां पर पानी घरों के अंदर दाखिल हो रहा था, वहां पर जो है अलखदमत के रजाकारों ने लोगों की मदद की और जिसके बाइस उनको घरों से निकाला, रेस्क्यू किया और मुख्तलिफ ऐसे मकामात पे पहुंचाए जहां पर उनकी रहाइश का इंतजाम भी किया गया था। लेकिन आज सुबह सवेरे जो बारिश शुरू हुई है उसके बाइस जो है कराची के फिर मुख्तलिफ इलाकों में जो है पानी जमा होना शुरू हो गया, जिससे शहरियों को एक बार फिर परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इसके अलावा अगर आपसे बात करें तो जैसे ही बारिश का सिलसिला शुरू होता है कराची के अंदर तो के इलेक्ट्रिक की जानिब से बिजली चली जाती है, जिससे जो है कराची के शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। क्योंकि बिजली जाने के बाद 10 से 12 घंटे के बाद बिजली आ रही होती है और उसके बाद क्योंकि बारिश का सिलसिला भी थम जाता है, लेकिन उसके बाद भी जो है तकरीबन 5 से 6 घंटे गुजर जाते हैं। उसके बाद जो है बंदिश की वजह से कराची के शहरियों को मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। शहजादा मोइन हमें आगाह कर रहे थे, शुक्रिया आपका। और मुल्क में कोरोना वायरस के वार कम होने लगे हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों में 936 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। मरीजों की मजमूई तादाद 2,75,225 तक जा पहुंची। मजीद जानेंगे सज्जाद काज़मी से। 3 माह के बाद पहली मरतबा है कि मुल्क भर में 1000 से कम जो है केसेस रिपोर्ट हुए हैं 24 घंटों में, और पिछले 24 घंटों में 936 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। इसके बाद मजमूई जो तादाद है केसेस की वो 2,75,225 तक जा पहुंची है। एक्टिव केसेस की वजह से अगर बात करें तो पिछले 24 घंटों में 2000 से ज्यादा जो है सेहतयाब हुए हैं मरीज, जिसके बाद एक्टिव केसेस की मजमूई जो तादाद है वो 26,924 तक जा पहुंची है। सेहतयाब होने वालों की मजमूई जो तादाद है 2,42,436 है, जबकि गुज़िश्ता 24 घंटों में अमवात की तादाद में 23 का मजीद इजाफा हुआ है। और मजीद जो अब देखा जाए मजमूई अमवात की जो तादाद है वो 5,865 तक जा पहुंची है। 24 घंटों में 19,610 नए टेस्ट किए गए हैं, जिसके बाद अब तक 19,09,846 टेस्ट किए जा चुके हैं। इस वक्त भी मुख्तलिफ अस्पतालों में 233 मरीज जो है वेंटिलेटर पर मौजूद हैं, जबकि देखा जाए इस वक्त 1,943 मरीज जो है अस्पतालों में दाखिल हैं मजमूई तौर पर। सिंध में 24 घंटों के दौरान 9 अमवात हुई हैं और पंजाब में 9, खैबर पख्तूनख्वा में 2, इस्लामाबाद में 1 नई अमवात
آپ پچھلے 24 گھنٹوں میں سامنے آئی ہے. اب بلوچستان، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں پچھلے 24 گھنٹوں میں کوئی نئی اموات نہیں ہوئی. اور سندھ میں دیکھا جائے مکمل طور پر مجموعی جو تعداد ہے کیسز کی وہ 1,18,824 ہے، جبکہ پنجاب میں 92,289، خیبر پختونخوا میں 33,510 اور اسلام آباد میں 14,938 تک جا پہنچی ہے. گلگت بلتستان میں 2,010 ہے، جبکہ بلوچستان میں 11,624. آزاد کشمیر میں جو تعداد ہے وہ بڑھ کر 2,040 تک جا پہنچی ہے. جی بہت شکریہ سجاد کاظمی، آپ اپڈیٹ کر رہے تھے. کیا مانسون کی بارشیں کراچی کو ڈبو دیں گی؟ کراچی میں مانسون کا تیسرا سپیل جاری ہے. بارش کے پانی میں کراچی کے اکثر علاقے پانی میں ڈوب گئے. ہر سال مانسون سے پہلے برساتی نالوں اور سیوریج لائن کی صفائی نہ کرنا ضلعی انتظامیہ کی ذمہ داریوں سے نظر چرانا ہے یا وجہ کچھ اور ہے؟ اس رپورٹ میں دیکھیے. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا ماننا ہے بارش ہوتی ہے تو پانی آتا ہے، زیادہ بارش ہوتی ہے تو زیادہ پانی آتا ہے. بارش آتا ہے تو پانی آتا ہے، جب زیادہ بارش آتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے. کراچی میں ایک دن کی بارش نے آدھا شہر ڈبو دیا. پانی کو جس گھر میں جگہ ملی اسی گھر کی طرف چل پڑا. نہ سڑکوں پر گاڑیاں بچیں اور نہ ہی گھروں کا سامان، سب پانی پانی ہو گیا. محکمہ موسمیات کے مطابق رواں سال کراچی میں مانسون بارشیں معمول سے 20% زیادہ ہوں گی، جس کے نتیجے میں شہر کے متعدد علاقوں میں سیلاب کا خدشہ ہے. اربن فلڈنگ گزشتہ کئی برسوں سے پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی کا ایک بڑا مسئلہ بن گیا ہے اور ذرا سی بارش شہر کی سڑکوں، گلیوں اور محلوں میں سیلاب لے آتی ہے. گزشتہ سال بھی بارشوں کے بعد شہر میں جمع ہونے والے پانی کی وجہ سے کراچی والے شدید تکلیف میں دن گزارنے اور راتیں جاگ کر بسر کرنے پر مجبور تھے. کراچی کے برساتی نالے سیوریج نالے بن چکے ہیں. سیوریج لائنوں میں بوریاں اور رضائیاں برآمد ہو چکی ہیں، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ گزشتہ سالوں میں کراچی کے سیاہ و سفید کی مالک جماعت کے اہلکاروں نے بوریوں میں پتھر بھر کر ان سیوریج لائنوں کو بند کیا. اب بھی شہر کے اندر سے گزرنے والی سیوریج لائنوں میں پتھر بھری بوریاں موجود ہیں، جن کی وجہ سے نکاسی آب کا نظام درہم بھرم ہو چکا ہے اور ضلع انتظامیہ ہر سال ان کی صفائی سے نظریں چراتی ہے. شہر میں بننے والی کچھ ہاؤسنگ سوسائٹیز برساتی پانی کے راستے میں بنا دی گئی ہیں جو ہر سال زیر آب آ جاتی ہیں، جبکہ کچھ مقامات پر تعمیرات کی وجہ سے پانی کے بہاؤ میں رکاوٹ پیدا ہوئی ہے اور پانی قریبی آبادیوں میں چلا جاتا ہے. شہری انتظامیہ بس ان علاقوں اور مقامات پر توجہ دیتی ہے جہاں پچھلی بارشوں میں بھی پانی جمع ہوا تھا. گزشتہ سال بارشوں میں بھی یہی صورتحال دیکھنے میں آئی، جس کے نتیجے میں لاتعداد حادثات ہوئے جن میں متعدد قیمتی جانیں ضائع ہوئی. رواں مانسون بارشوں کے بعد کراچی کے جو حالات نظر آ رہے ہیں ان کو دیکھ کر لگتا ہے کہ بارشیں کچھ دن اور چلی تو شہر کا ڈوب. بارش نے کراچی میں گرمی کا پارا کم کیا تو سندھ اسمبلی میں سیاست کا پارا چڑھ گیا. بارش میں ڈوبے کراچی پر اراکین اسمبلی کی ایک دوسرے پر کڑی تنقید. اپوزیشن نے حکومت کو اور حکومت نے اپوزیشن کو ذمہ دار ٹھہرایا. تلخ کلامی بھی ہوئی لیکن کوئی حل نہ نکل سکا. آپ نے پڑھائی نہیں ہے، نہیں آپ اس وقت کراچی سے کشمور تک جو بلدیاتی نظام چل رہا ہے نا، جو ریلیونٹ سوال ہے اس کا آپ کیوں جواب دیں گے؟ آپ کیوں آپ یہ کہہ رہا ہوں کیسے دینا چاہ رہے ہیں تو آپ کیسے منع کر رہی ہیں؟ اچھا اب میرا مائک کھلا ہے، ان کا مائک کھول دیا آپ نے ان کا مائک ریلیونٹ کوشچن ہی نہیں ہے، ریلیونٹ کوشچن نہیں ہے، آپ دوسرا کوشچن بولنے تو دیں. آپ اس کا مائک کیسے، دوسرے کا مائک کیسے کھل جاتا ہے؟ یہ اسمبلی کا طریقہ کار نہیں ہے. بیٹھ جائیں آپ، نہیں ہے. افسوس ہوتا ہے ہم جس آگسٹ ہاؤس میں بیٹھے ہوئے، کیا ہمارا مینڈیٹ یہ کہ اگر کوئی قانون دنیا کی کسی کونے میں بنتا ہے تو اس کو سندھ اسمبلی اڈاپٹ کرتا ہے؟ اگر اس کو اڈاپٹ کرنا ہے تو 168 لوگ جو ہم یہاں بیٹھے ہوئے ہمارا کام کیا ہے؟ کیا ہمارے پاس تخلیقی ذہن نہیں ہے؟ کیا ہم قانون سازی نہیں کر سکتے؟ یہ اسمبلی کا رائٹ ہے، وہ اس اسمبلی کا رائٹ ہے. ان کو وہ سپورٹ بھی ان کو آگے کے لیے خوشامد طور پر بیٹھی ہوئی ہیں، سپورٹ کر رہی ہیں. اب یہ پارلیمانی سیکرٹری صاحب نے 2 سوال کے جواب آپ نہ دے کر آپ نے اپنی قابلیت کا بتا دیا کہ میری یہ قابلیت ہے، مجھے کیپیسٹی نہیں ہے. آپ نے خود ہی کہا تھا جو ان کی کیپیسٹی ہے. چیخ رہی ہیں بیچاریاں، ان کی حالت دیکھیں. اللہ صاحبہ آپ ایک سینئر پارلیمنٹرین ہیں، آپ اس طرح سے آپ ہاؤس کو تو آرڈر میں لے آئیں. ہاؤس آپ آواز نہیں آ رہی. نہیں، آپ جب تک اس طرح کی تقریریں کرتی رہیں گی تب تک ہاؤس کیسے آئے گا؟ ماشاءاللہ میں تقریریں کر رہی ہوں. آپ کا رویہ بھی دیکھا جا رہا ہے. آپ کوشچن پوچھیں. آپ کا رویہ بھی دیکھا جا رہا ہے، ہسٹری لکھی ہے، تاریخ. ریفیوز کیا ٹھیک ہے، فیلڈ کا اختیار آپ کو کس نے دیا ہے؟ لوکل گورنمنٹ 2001 وہ والا نظام ہے
جس میں موجودہ لوکل گورنمنٹ کے منسٹر ناظم تھے. یہ وہ والا نظام ہے جس میں اس سے پہلے کے لوکل گورنمنٹ منسٹر اس نظام کا حصہ تھے. بائیکاٹ کیا تھا پھر آپ لوگوں نے یہی نظام. بھائی میری بات سنو. آپ لوگوں نے کیوں بائیکاٹ کر کے بولا تھا گندا نظام ہے ہم اس میں حصہ نہیں لیں گے؟ کیوں بائیکاٹ کیا تھا بتاؤ. عید الاضحیٰ پر کورونا کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے پنجاب میں 9 دن کے لیے سمارٹ لاک ڈاؤن کا آغاز ہو گیا ہے. صوبائی حکومت کے اعلان کے مطابق سمارٹ لاک ڈاؤن کے دوران تمام غیر ضروری مارکیٹس، شاپنگ پلازے اور مالز بند رہیں گے. تاہم مویشی منڈیاں، یوٹیلیٹی سٹورز، دودھ، دہی، تندور اور میڈیکل سٹورز کھولنے کی اجازت دی گئی ہے. قانون پنجاب کی زیر صدارت ہونے والے انسداد کرونا سب کمیٹی کے اجلاس میں عید پر سمارٹ لاک ڈاؤن نافذ کرنے کا فیصلہ کیا گیا. فیصلے کے مطابق پنجاب بھر میں غیر ضروری مارکیٹوں کو بند کر دیا گیا. کرونا پھیلاؤ روکنے کے لیے 9 روز تک مارکیٹس، شاپنگ مال بند رہیں گی، جبکہ سمارٹ لاک ڈاؤن کے دوران مویشی منڈیاں، یوٹیلیٹی سٹور، دودھ، دہی، تندور اور میڈیکل سٹور کھلے رہیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا کہ حکومت کے دور اندیش اقدامات کے باعث کورونا کا پھیلاؤ کم ہوا ہے. عید الاضحیٰ پر بھی SOPs پر عمل درآمد کو یقینی بنانا ہوگا. وزیر اعلیٰ پنجاب نے عوام سے اپیل کی ہے کہ وہ عید سادگی سے منائیں اور کورونا کے تناظر میں SOPs کی مسلسل پابندی کریں. پاکستان میں کورونا وائرس کے مریضوں کی تعداد کافی حد تک کم ہو گئی ہے اور حکومت نہیں چاہتی کہ اس میں مزید اضافہ ہو. نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر اور قومی ادارہ براہ صحت نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ عید الاضحیٰ پر اگر عوام نے SOPs پر عمل نہ کیا تو پاکستان میں کورونا مریضوں کی تعداد ایک بار پھر بڑھ سکتی ہے، جس پر قابو پانے میں کم سے کم 2 ماہ لگ سکتے ہیں. خبریں اور بھی ہوں گی ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. لاہور کے تمام مارکیٹس اور بازار بند ہیں. کاروباری سرگرمیاں 5 اگست کو بحال ہوں گی. تفریحی پارک، کھیلوں کے میدان اور بیوٹی پارلرز بھی بند رہیں گے. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے نبیل نقوی سے. جی نبیل. جی بالکل، عید الاضحیٰ پر کورونا وائرس کے ممکنہ پھیلاؤ کو روکنے کے لیے حکومت پنجاب کی جانب سے ایک دفعہ پھر سے سمارٹ لاک ڈاؤن لگا دیا گیا ہے. آج سے تمام لاہور کی بڑی مارکیٹیں، بازار، شاپنگ مالز مکمل طور پر جو ہے بند رہیں گے اور 5 اگست تک مکمل طور پر کاروباری مراکز جو ہے لاہور کے مکمل طور پر جو بند رہیں گے. حکومت پنجاب کی جانب سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق تمام تعلیمی ادارے، تربیتی ادارے، بیوٹی پارلرز کے ساتھ ساتھ ریسٹورنٹس، مالز وغیرہ مکمل طور پر جو سیل رہیں گے. تاہم SOPs کی اگر بات کی جائے تو وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی جانب سے 12 یہ ہدایات بھی جاری کر دی جا رہی ہیں کہ عید پر کے موقع پر کورونا وائرس کو پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ہم لوگوں SOPs پر عمل درآمد یقینی بنانا ہوگا. خاص طور پر مویشی منڈیوں میں جہاں پہ آج کل انتہائی ہمیں لوگوں کو رش دیکھنے میں آ رہا ہے، وہاں کے بھی جو SOPs حکومت پنجاب کی جانب سے جاری کیے گئے تھے، وہاں پہ بھی عمل درآمد جو یقینی بنایا جا رہا تھا. اس حوالے سے روزانہ کی بنیاد پر لاہور کی 13 منڈیوں میں جو ہے ڈپٹی کمشنرز اور ضلع انتظامیہ کے روزانہ کی بنیاد پہ ہم لوگوں کو دورے بھی دیکھنے میں نظر آ رہے ہیں. یہاں تک کہ لوگوں کی جانب سے انتظامیہ کے کچھ اقدامات کی تعریف بھی کرتے ہوئے لوگ نظر آ رہے ہیں. تاہم کسی مواقع پر اور جو انتظامیہ کی جانب سے اقدامات کیے جا رہے ہیں وہ کافی حد تک جو ہے ناکافی بھی ہم لوگوں کو نظر آ رہے ہیں. تاہم کیونکہ مویشی منڈیوں میں عید کے جو قریب آنے کی وجہ سے رش جو ہے لوگوں کا اس وقت عروج پر پہنچ چکا ہے. تاہم پنجاب حکومت کی جانب سے یہ بھی جو پوائنٹ تھا وہ زیر غور تھے کہ مویشی منڈیوں کی ٹائمنگ جو بڑھا دی جائے گی، کیونکہ ابھی جو تھا وہ صرف 7 بجے تک کی جو ٹائمنگ تھی. گزشتہ روز ہم نے جو کورونا کمیٹی کا جو اجلاس ہوا، کابینہ کمیٹی برائے کورونا کا جو اجلاس ہوا، اس میں بھی یہ تجویز دی گئی کہ آخری ایام میں جو 2 سے 3 روز بعد جو ہے عید سے 2 سے 3 روز قبل جو ہے مویشی منڈیوں کی ٹائمنگ بڑھا دی جائے گی تاکہ لوگ بآسانی اپنے قربانی کے لیے جانور خرید سکیں. پنجاب میں لاہور سمیت پنجاب بھر میں سمارٹ لاک ڈاؤن لگا دیا گیا ہے اور اگلے بدھ تک جو ہے لاہور کے تمام شاپنگ مالز، مارکیٹس، بازار جو ہے مکمل طور پر بند رہیں گے. جی بہت شکریہ نبیل نقوی آپ کا. عید الاضحیٰ پر کورونا پھیلاؤ روکنے کے لیے پنجاب میں سخت لاک ڈاؤن کا آغاز ہو گیا. مارکیٹس 9 روز کے لیے بند رہیں گی. راولپنڈی میں مارکیٹس کی کیا صورتحال ہے، کھلی ہیں یا بند ہے، یہ جانتے ہیں علمدار بلوچ سے. علمدار بلوچ بتائیے گا. جی بالکل، رات 12 بجے کے بعد جو نوٹیفیکیشن حکومت کی طرف سے کیا گیا تھا کہ پنجاب بھر میں جو ہے مارکیٹس بند رہیں گی اور لاک ڈاؤن ہوگا، اس نوٹیفیکیشن کے مطابق 9 روز کے لیے جو ہے وہ مارکیٹس کو جو ہے لاک ڈاؤن کیا گیا ہے. 9 روز تک مارکیٹس جو ہے وہ بند رہیں گی، لیکن جو اشیاء ضروریہ کی دکانیں ہیں، میڈیکل سٹورز ہیں، دیگر چیزیں ہیں وہ کھلی رہیں گی. اس وقت میں راولپنڈی میں موجود ہوں 6 روڈ پر، اور یہاں پر مختلف مارکیٹس ہیں، بڑی بڑی مارکیٹس ہیں، کمرشل مارکیٹس ساتھ ہیں. اس وقت اگر ہم بات کریں تو مارکیٹ میں بھی دکانیں بند ہیں،
हमें इक्का दुक्का दुकानें ऐसी नज़र आई हैं जिनके आधे शटर बंद थे और आधे खुले हुए थे, लेकिन क्योंकि रावलपिंडी में अक्सर जो मार्केट्स खुलती है वो तकरीबन 10-11 के बाद जो है वो ताजर बाहर निकलते हैं, क्योंकि कल जब ये नोटिफिकेशन आया तो ताजरों की तरफ से काफ़ी सख्त रद्द-ए-अमल सामने आया था कि वो इस नोटिफिकेशन को जो है वो मुस्तरद करते हैं और वो अपना कारोबार खोलेंगे। उनका मौक़िफ़ ये था कि पहले ही कोरोना की वजह से 3-4 माह हो गए हैं, हमारे कारोबार ना होने के बराबर है, बंद हो चुके हैं। अब ईद के मौके पे जो है थोड़ा सा हमारे पास मौका है कि हम जो है वो अपना कारोबार करें, लेकिन हुकूमत ने एक मरतबा फिर जो है वो लॉकडाउन लगा दिया है। उनका कहना था कि SOP पर अमल हम पहले भी कर रहे हैं, अब भी करेंगे। हुकूमत को चाहिए कि थोड़ी नरमी करें और हमें मौका फराहम करें कि हम अपना कारोबार कर सकें। तो अब देखना यह है कि जैसे ही ये वक्त गुजरता है और तकरीबन 11 के बाद जब 12-1 बजे, क्योंकि ताजिर जब निकलेंगे कि उनका रद्द-ए-अमल क्या होता है, वो दुकानें खोलते हैं या नहीं खोलते हैं। लेकिन अभी की जो सूरत हाल है इस वक्त रावलपिंडी में मार्केट्स हमें अभी बंद नज़र आ रही है। इक्का दुक्का दुकानें जो है वो खुली हुई हैं, आधे शटर उनके बंद हैं, आधे खुले हुए हैं। लेकिन जो मेडिकल स्टोर्स हैं, अशिया ज़रूरिया की दुकानें हैं, वो इस वक्त खुले हुए हैं। और वहाँ पर जो है क्योंकि वो इस हुकूमत की तरफ से भी कहा गया कि जो अशिया ज़रूरिया की है, मेडिकल स्टोर्स हैं, वो खुले रहेंगे ताकि शहरियों को मुश्किलात भी ना हो। और हुकूमत की तरफ से ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि ये जो लॉकडाउन लगाया जा रहा है इसका मकसद सिर्फ यही है, क्योंकि पिछली जो छोटी ईद थी उस पर थोड़ी सी नरमी की गई तो कोरोना केसेस में इजाफा हो गया था। तो अब हुकूमत ने यही मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि ईद के मौके पर थोड़ी सख्ती की जाए ताकि कोरोना जो काफ़ी हद तक केसेस कम हो गए उस पर काबू पाया जाए और मज़ीद ना फैले कोरोना। और शहरियों के लिए ही ये आसानी के लिए किया गया है। तो हुकूमत ने यही मौक़िफ़ अपनाया है कि ये हुकूमत ने जो भी इक़दाम किया है वो शहरियों की आसानी के लिए किया है और जो कोरोना वबा फैल रही थी उसको रोकने के हवाले से किया गया है। तो शहरी साथ दे, ताजिर साथ दे, ये चंद दिन है, उसके बाद इंशाल्लाह आसानी हो जाएगी। अब देखना यह है कि ताजिर जब ये वक्त गुजरता है और ताजिर घरों से बाहर निकलते हैं, उनका क्या रद्द-ए-अमल होता है कि वो दुकानें खोलते हैं या फिर वो हुकूमत का साथ देते हैं कि वो इस पर अमल करेंगे। जी बहुत शुक्रिया अलमदार बलोच, आप अपडेट कर रहे थे। कराची में शाहराह फैसल पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 2 स्ट्रीट क्रिमिनल्स गिरफ्तार कर लिए। मुलजिम मोहम्मद जावेद और जामिन दर्जनों वारदातों में मुलव्वस निकले हैं। मुलजिमान की वारदात की CCTV फुटेज मंजर आम पर आ गई। मुलजिमान ने गुलशन इकबाल में कार सवार और राह चलते शहरियों को लूटा था। पुलिस का कहना है कि मुलजिमान के खिलाफ थाना अवामी कॉलोनी में पुलिस मुकाबले का मुकदमा भी दर्ज कर लिया गया है। कराची में शाहराह फैसल पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 2 स्ट्रीट क्रिमिनल्स को गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम मोहम्मद जावेद और जामिन दर्जनों वारदातों में मुलव्वस हैं। मुलजिमान के वारदातों की CCTV फुटेज मंजर आम पर आ गई। मुलजिमान ने गुलशन इकबाल में कार सवार और राह चलते शहरियों को लूटा था। पुलिस का कहना है कि मुलजिमान के खिलाफ थाना अवामी कॉलोनी में पुलिस मुकाबले का मुकदमा भी दर्ज है। वजीर आज़म इमरान खान ने अवाम से खिताब करते हुए कहा कि कोरोना वायरस पर दुनिया सीख रही है, हम भी सीख रहे हैं। पाकिस्तान में अपनाई जाने वाली स्मार्ट लॉकडाउन की हिकमत अमली कामयाब रही, जिसकी वजह से अस्पतालों में दबाव में कमी आई है। उन्होंने कहा कि हमें ईद और मुहर्रम पर बहुत एहतियात करनी है। अगर ईद और मुहर्रम पर एहतियात कर ली तो आइंदा जिंदगी आसान हो जाएगी, बआसानी स्कूल्स को भी खोला जा सकेगा। ये जो वायरस है कोरोना वायरस, इसके ऊपर अभी दुनिया सीख रही है। हमें अभी तक पूरी तरह नहीं पता कि इस वायरस को हम समझ नहीं सके, दुनिया इसको अभी समझ नहीं सकी कि जैसे आपके केसेस नीचे आए और आपने एहतियात ना की तो फिर आपके केसेस ऊपर जा सकते हैं। इसकी मिसाल ऑस्ट्रेलिया में है। उन्होंने अपना जो सबसे बड़ा शहर है मेलबर्न, उसको उधर नीचे केसेस चले गए थे, उन्होंने एहतियात नहीं की, तेजी से केसेस ऊपर गए, फिर से उन्होंने शहर को लॉकडाउन कर दिया। स्पेन के अंदर ये हुआ, बड़ी तेजी से उनके केसेस ऊपर गए। ये समझ जाएं कि ये 2 जो टाइम आ रहा है मुहर्रम का और बड़ी ईद का, कुर्बानी की ईद का, इसमें अगर हमने एहतियात ना की तो फिर हमारे केसेस ऊपर जा सकते हैं। और उससे क्या होगा? उससे नुकसान होगा। सच न्यूज में यहां वक्त हुआ है एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। ब्रेक के बाद आपको बताएं, भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी 5 अगस्त को बाबरी मस्जिद की जगह मंदिर की तामीर का संग बुनियाद रखेंगे। अयोध्या में बाबरी मस्जिद की मुतनाज़ा जमीन की जगह पर 161 फीट बुलंद मंदिर की तामीर का संग बुनियाद वजीर आजम नरेंद्र मोदी रखेंगे, जिसके लिए 5 अगस्त की तारीख रखी गई है। गुज़श्ता साल 5 अगस्त 2019 को मकबूजा वादी में काबिज मोदी सरकार ने आर्टिकल 370 को मनसूख करके कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म कर दी थी और वादी को 2 यूनियन टेरिटरी में तब्दील कर दिया गया था।
भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी 5 अगस्त को बाबरी मस्जिद की जगह मंदिर की तामीर का संगे बुनियाद रखेंगे। अयोध्या में बाबरी मस्जिद की मुतनाज़ जमीन की जगह पर 161 फीट बुलंद मंदिर की तामीर का संगे बुनियाद वजीर आजम नरेंद्र मोदी रखेंगे, जिसके लिए 5 अगस्त की तारीख रखी गई है। गुज़श्ता साल 5 अगस्त 2019 को मकबूजा वादी में काबिज मोदी सरकार ने आर्टिकल 370 को मनसूख करके कश्मीर की खसूसी हैसियत खत्म कर दी थी और वादी को 2 यूनियन टेरिटरी में तब्दील कर दिया गया था। भारत में इंसानियत की तजलील, बढ़ती अदम बर्दाश्त से अक़लियतों का जीना मुश्किल हो चुका है। उत्तर प्रदेश में निचली जात के हिंदुओं को मुर्दे जलाने से रोक दिया गया। अफसोसनाक वाकया भारतीय शहर आगरा के करीबी गांव रायदा में पेश आया, जहां निचली जात की मुर्दा खातून को जलाने की तमाम तैयारियां कर ली गई थी, लेकिन ऊंची जात के हिंदू वहां पहुंच गए और उन्होंने मुर्दे को जलाने से रोक दिया और रिश्तेदारों का कहना है कि उन्हें इज्जत से मरने का भी हक हासिल नहीं। सालों से रहते हैं यहाँ पे, और जो हमारी जो समाधियों की जगह है उन्होंने दबंगों ने कब्जा कर लिया है। अब वो हमारी जो बहू थी, लड़के की बहू थी, वो खत्म हो चुकी थी। अब हम शमशान घाट में ले जाएंगे सर, शमशान में ले जाएंगे। वहाँ पे हम गए तो वहाँ लोगों ने विरोध किया है कि साहब ये विरोध करने वाले कौन कौन थे? गाँव गए थे। गाँव के किस समाज के थे? ठाकुर समाज से। कि ये हम लोगों की ये मरघट है, इसमें हमारे सिवाय कोई भी इसमें दाह संस्कार नहीं कर सकता। साहब हमने वो चिता जमा के और जैसे ही हमने दाह संस्कार लगाना चालू किया, इतने में वो आ गए, उन्होंने फिर मना कर दिया। पुलिस ने उन्होंने भी कहा था कि भाई उन्होंने मदद करने की कोशिश की कि भाई इनको दाह संस्कार कर लेने दो उनको, पर वो फिर साहब कुछ विरोध पे अड़ गए। तो हमने माहौल देखते हुए, माहौल जैसे बिगड़ जाए इस तरीके से हाँ। कश्मीरी पंडितों की तंजीम ने मोदी सरकार से कश्मीर का स्पेशल स्टेटस बहाल करने का मुतालबा कर दिया। तंजीम के चेयरमैन सतीश महलदार ने कहा है कि हम अपने ही लोगों के साथ जंग नहीं कर सकते। उनका कहना था कि इससे पहले किसी रियासत की इस तरह तनज़्ज़ुली नहीं की गई। जमहूरियत में ऐसा करना मुमकिन नहीं, किसी भी सियासी मसले का फौजी हल नहीं हो सकता। उन्होंने कहा कि हमारा मुतालबा है कि जम्मू और कश्मीर का खुसूसी स्टेटस बहाल किया जाए। भारत में दीगर कई रियासतें भी खुसूसी स्टेटस एंजॉय कर रही हैं। उन्होंने नरेंद्र मोदी और भारतीय पार्लियामेंट से कहा कि कश्मीरी आपके अपने लोग हैं, उनसे प्यार करें। रियासत का दर्जा बहाल होने तक इलेक्शन नहीं लड़ूंगा। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के रहनुमा और साबिक वजीर आला उमर अब्दुल्ला का बयान सामने आने के बाद सियासी हलकों में हलचल मच गई। रियासत का दर्जा बहाल होने तक इलेक्शन नहीं लड़ूंगा, आर्टिकल 370 का खात्मा नामंजूर। जम्मू कश्मीर नेशनल कॉन्फ्रेंस के रहनुमा और साबिक वजीर आला उमर अब्दुल्ला डट गए। रियासत का दर्जा बहाल होने तक इलेक्शन में हिस्सा न लेने का ऐलान। उमर अब्दुल्ला का बयान सामने आने के बाद सियासी हलकों में हलचल मच गई है। और दीगर खबरों में आपको बताएं कि पेशावर में फ्लोर मिल्स की बंदिश के बाद सूबे में आटे के बहरान ने सर उठाया, तो सूबाई हुकूमत ने सरकारी निर्ख पर आटे की तरसील का काम शुरू कर दिया। मजीद जानेंगे अदनान शाहिद से। जी अदनान। जी बिल्कुल, देखिए पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा में आटे का बहरान का खदशा जो है उसमें दिन ब दिन इजाफा होता जा रहा है, क्योंकि पेशावर में फ्लोर मिल्स बंद होने की वजह से जो आटे की तरसील का काम है वो मुकम्मल तौर पर बंद दिखाई दे रहा है। जो स्टॉक किया हुआ आटा है वो ही मार्केट में फरोख्त किया जा रहा है। दीगर पंजाब से जो आटा आता है उसके भी दाम जो हैं वो आसमान से बातें कर रहे हैं। फी बोरी में हम देख रहे हैं कि 300 से 350 रुपए का जो इजाफा है वो किया जा रहा है, जिसकी वजह से जो शहरी हैं वो काफ़ी परेशान दिखाई दे रहे हैं। इस वक्त मैं पेशावर के मेन मार्केट आटा की मार्केट में मौजूद हूँ। अगर मेरा कैमरामैन आपको बता सके तो इस वक्त जो दुकान पर आटा जो है वो स्टॉक किया गया हुआ जो आटा है वो ही मौजूद है। आटे की 20 किलो की बोरी पे तकरीबन जो पहले बोरी जो थी तकरीबन 800-850 रुपए में फरोख्त हो रही थी, वही बोरी जो अब है तकरीबन 1250 से 1300 रुपए में फरोख्त की जा रही है। तो ये कहा जा सकता है कि जो 20 किलो की जो बोरी है उसमें तकरीबन 250 से 300 रुपए जो है वो इजाफा किया गया है। इसी तरह जो 85 किलो की बोरी है वो तकरीबन पहले 4800 रुपए की फरोख्त हो रही थी, तो अब मार्केट में जो है
وہ تقریباً 5,600 روپے میں جو ہے وہ فروخت کی جا رہی ہے. جو گہما گہمی جو ہے وہ آٹے پر لگی ہوئی ہے, اتار چڑھاؤ جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر لگا ہوا ہے. جب ہماری بات یہاں پر شہریوں سے تو ان کا یہی کہنا تھا کہ حکومت کو چاہیے کہ جو فلور ملز مالکان ہیں جو بند ہوئے ہیں ان کے ساتھ مذاکرات کریں اور آٹے کی جو فراہمی ہے اس کو یقینی بنائی جائے تاکہ جو غریب عوام ہے اس کو زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ ریلیف. عدنان شاہد آپ پشاور سے اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. عوام کو مہنگائی سے چھٹکارا نہ مل سکا. عید قربان سے قبل سبزیوں کی قیمتوں میں اضافہ جاری ہے. لاہور میں دیسی لہسن 175 کے بجائے 250 سے 300 روپے فی کلو تک پہنچ گیا, جبکہ ٹماٹر 72 کے بجائے 90 سے 100 روپے کلو میں فروخت کیا جا رہا ہے. مزید صورتحال جانتے ہیں جلال حیدر سے. جی جلال, بتائے گا کیا پرائس لسٹ کے مطابق فروخت کو یقینی بنایا جا سکا ہے؟ جی, شہر بھر میں اشیاء ضروریہ کی بات کی جائے تو نرخ جو ہیں وہ بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں اور جو مقرر کردہ نرخ ہیں اس کے مطابق فروخت بھی کو یقینی نہیں بنایا جا سکا. اس وقت سبزی منڈی میں موجود ہیں, جو نرخ مقرر کیے گئے ہیں اس کے مطابق فروخت نہیں کی جا رہی. لہسن کی بات کی جائے تو اس کا جو ریٹ ہے وہ 170 سے 175 روپے کلو رکھا گیا ہے, لیکن سبزی منڈی میں ہی 200 سے 250 روپے کلو میں فروخت ہو رہا ہے اور عام مارکیٹ میں تو اس کا ریٹ کیا ہوگا. دوسری طرف جو ٹماٹر کا ریٹ ہے اس میں بھی 10 سے 15 روپے کا اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے. تو یہاں شہری جو خریداری کے لیے آئے ہیں ان سے پوچھتے ہیں, جی آپ بتائیے گا جو مقرر کردہ نرخ ہیں اس پر فروخت نہیں کی جا رہی, کیا کہیں گے آپ؟ اس پہ چیزیں فروخت نہیں کی جا رہی. جو نا لہسن کا جو ریٹ تھا نا وہ پچھلی دفعہ جو نا یہ 130 کے قریب جو تھا, میں پچھلی دفعہ 130 روپے خرید کے لے کے گیا ہوں. اس دفعہ جو خرید رہا ہوں تو وہ 200 روپے جو نا کلو کے حساب سے ہے. اس طرح جو ہے وہ ادرک ہے, ادرک جو نا پچھلی دفعہ جو ہے وہ 300 350 تھا, اب جو ہے نا 400 450 450 500 تک جا رہا ہے. منڈی میں کوئی بھی چیز جو ہے نا جو نرخ سرکاری نرخ ہے اس کے مطابق کوئی بھی چیز نہیں مل رہی جو سرکاری نرخ جو ہوتا ہے. جی, شہری ہمارے ساتھ موجود تھے, ان کا یہ کہنا ہے کہ جو نرخ مقرر کیے گئے ہیں اس کے مطابق فروخت کو یقینی نہیں بنایا جا سکا. اور اگر بات کریں ادرک کی تو ادرک کا جو ریٹ ہے وہ 375 روپے پرائز لسٹ پر آج کی درج ہے, لیکن عام مارکیٹ میں 500 روپے سے زائد پر فروخت کیا جا رہا ہے. کہیں 500 اور کہیں 550 روپے کلو کے وصول کیے جا رہے ہیں. جی صحیح, بہت شکریہ جلال حیدر. خبریں اور بھی ہوں گی ایک بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا. بریک کے بعد آپ کو بتائیں سکھر کی مین ورک شاپ روڈ پر سیوریج کا پانی جمع ہونے سے علاقہ مکین پریشانی کا شکار ہیں. شہریوں کی شکایات کے باوجود انتظامیہ کے کان پر جون تک نہ رہیں گی. مزید بتا رہے ہیں اورنگزیب سڑک پر کب سے پانی جمع ہے؟ جی بالکل, میں اس وقت سکھر کا مین ورک شاپ روڈ پر موجود ہوں جہاں پر گندی سیوریج کا پانی روڈوں پر آ گیا ہے. اس سے میں اہل علاقہ بہت پریشان ہے. میں ہمارے ساتھ ایک شہری موجود ہیں, ان سے پتہ کرتے ہیں کہ یہ پانی کتنے عرصے سے کھڑا ہے اور کیوں ہے. سر بتائیے گا پانی کتنے عرصے سے کھڑا ہے اور کس طریقے سے کھڑا ہے, کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ سر کیا بتائیں, کہہ کے آواز لگا کے تھک گئے ہیں, لیکن سمجھ نہیں آتی. اندھیری نگری اور چربٹ راجہ والا سلسلہ ہے. یہاں پہ ہمارے جو حکمران ہیں جن کو ہم نے ووٹ دے کر اس مسند پہ بٹھایا ہے جہاں پہ لوگوں کے مسئلے حل ہوں, لیکن وہ حل کرنے کی بجائے اپنے صرف کمیشن بنا رہے ہیں, بڑے بڑے پروجیکٹ تو لانچ کر رہے ہیں, لیکن یہ لوگوں کا مسئلہ ہے. یہاں 3 ہفتے سے مسلسل پانی کھڑا ہے. ان کو کہہ کے تھک گئے ہیں, لیکن ان کے کانوں تک جوں نہیں رکھتی اور یہ مسئلے جوں کے توں ہیں, پرماننٹ علاج نہیں ہو پا رہا. آتے ہیں, دیکھ کے چلے جاتے ہیں, گاڑی لے آتے ہیں, پانی اس میں نکال کے لے جاتے ہیں, پھر تھوڑی دیر بعد پانی آتا ہے اور سارا بھر جاتا ہے, پھر یہ شام کو پانی لے آئیں گے. اس طرح مسلسل انہوں نے گیم کی ہوئی ہے. صبح آنا جانا ان کی دیکھ رہے ہیں لیکن کام نہیں ہو رہا ہے. یہ روڈ مین روڈ ہے. اس روڈ پہ سکھر کے سب سے بڑے ہاسپٹل, بلکہ اس انٹیریئر سندھ کا سب سے بڑا ہاسپٹل ہے جہاں مریض آتے ہیں, بچے بوڑھے عورتیں آتی ہیں. یہاں سکھر سٹی ہاسپٹل بھی ہے, آپ کا ہرا بھی ہے. جتنی بھی لیبارٹریز سکھر میں میڈیکل لیبارٹریز ہیں ساری اسی روڈ پہ ہیں. ہمارے ساتھ ایک اور شہری موجود ہیں, ان سے پتہ کرتے ہیں کہ ان کا کیا کہنا ہے. سر بتائیے گا کہ کیا کہیں گے آپ اس بارے میں؟ جی 3 ہفتوں سے بالکل یہاں پہ پانی موجود ہے. انتظامیہ سکھر مہر کوئی بھی اس پہ رد و عمل نہیں کر رہی. ابھی تو بارشیں شروع ہی نہیں ہوئی. جب بارشیں شروع ہوں گی تو سکھر میں تو پھر کشتیاں چلیں گی. تو یہاں پہ ہاسپٹل ہیں بڑے سکھر کے مانی گرامی, تو اس وجہ سے انتظامیہ سے اپیل ہے کہ جلد سے جلد اس پہ عمل کیا جائے. جی جیسا کہ آپ نے دوسرے شہری کی بھی بات سنی کہ گزشتہ کئی دنوں سے پانی یہاں پر موجود ہے. اہل علاقہ شدید مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں اور میونسپل کارپوریشن اور پبلک ہیلتھ کو چاہیے کہ اس مسئلے کو حل کرے اور جلد از جلد اس کا مکمل علاج حل جو ہے وہ کرے. جی بہت شکریہ جلال حیدر. متنازع بنیاد اسلام بل کے معاملے میں جنرل سیکرٹری شیعہ علماء کونسل عارف حسین واحدی نے وفد کے ہمراہ اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے ملاقات کی اور شیعہ کمیونٹی کی جانب سے تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے بل واپس لینے کا مطالبہ کر دیا. وفد نے اسپیکر پنجاب اسمبلی کو اپنے موقف پر مبنی تفصیلی خط بھی پیش کیا.
कायद मिल्लत जाफरिया पाकिस्तान अलामा सैयद साजिद अली नकवी की हदायत पर होने वाली मुलाकात में अलामा आरिफ हुसैन वायदी का कहना था कि मुतनाज़ा बिल नामुनासिब है। पंजाब असेंबली के मेंबरान को ब्रीफिंग और बहस का मौका दिए बगैर जिस अजलत से ये बिल पास कराया गया, ये पार्लिमानी रवायत के खिलाफ और मशकूक है। इससे मुल्क में फिरका वारियत फैलेगी, लिहाजा पहले से कवानीन की मौजूदगी में एक सूबाई असेंबली का एक्ट मंजूर करना दुरुस्त अमल नहीं। चौधरी परवेज इलाही स्पीकर पंजाब असेंबली की जानब से यकीन दहानी कराई गई कि गवर्नर पंजाब की जानब से बिल वापस आ गया है। आपसे मुशावरत मुकम्मल करने के बाद बिल पर गौर व खौज किया जाएगा। चौधरी परवेज इलाही और सूबाई वजीर कानून राजा बिशारत ने वफ्द को तहफ़्फ़ुज़ात दूर करने की यकीन दहानी कराते हुए कहा कि जब तक मुशावरत मुकम्मल नहीं होगी बिल रुका रहेगा। वफ्द ने स्पीकर परवेज इलाही और वजीर कानून पंजाब राजा बिशारत को बिल के मुतनाज़ा शकों और इस हवाले से अपने मौक़िफ़ पर मबनी तफसीली खत भी पेश किया, जिसमें बिल के तमाम मुतनाज़ा अमूर पर तफसील से मौक़िफ़ पेश किया गया है। पाकिस्तान में तशद्दुद, बुनियाद परस्ती और इंतहा पसंदगी के खात्मे के लिए पैगाम पाकिस्तान कौमी बयानी का किरदार अहम है। पैगाम अमन के लिए आम करने के लिए भी तश्कील दिए गए हैं। कौमी बयानी की मुल्क भर से 6000 से जायद मजहबी स्कॉलर्स ने तायद की, जबकि इमाम काबा ने भी अपनी तायदी सनद बख्शी है। पैगाम पाकिस्तान 16 जनवरी 2018 को मुनक्किदा एक तकरीब में तकरीबन 2000 मजहबी रहनुमाओं, अरकान पार्लिमान और गैर मुल्की सफारतकारों की मौजूदगी में एक नए कौमी बयानी के तौर पर जारी किया गया, जिसका तर्जुमा उर्दू, अंग्रेजी के अलावा अरबी जुबान में भी जारी हो चुका है। पैगाम पाकिस्तान के मुताबिक मुआशरे से अदम बर्दाश्त, इंतहा पसंदी और मुनाफरत पर मबनी रुझानात को खत्म करके एक पुरअमन माशरे की तश्कील नौ मुमकिन बनाना है, जहाँ बाहमी एहतराम, बर्दाश्त और रवादारी और अदलो इंसाफ पर मबनी हुकूक व फराइज का निज़ाम कायम हो। पाकिस्तान में जब मुश्किलात पैदा हुई तो उस वक़्त अल्हम्दुलिल्लाह कुछ अर्सा पहले क़याम पाकिस्तान के नाम पर एक डॉक्यूमेंट बनाया गया, जो बेहतरीन डॉक्यूमेंट था। क़याम पाकिस्तान मुल्क के अंदर से तकफीरियत की जड़ों को उखेड़ फेंकने के लिए, एक्सट्रीमिज्म का रास्ता रोकने के लिए, नफरतों को मिटाने के लिए, जियो और जीने दो के उसूल पर रहते हुए जिंदगी गुजारने के लिए, अपने अकीदे को छोड़ो मत और दूसरे को छेड़ो मत, इस सोच को आगे बढ़ाने के लिए बेहतरीन था ये डॉक्यूमेंट, और इस पर मजीद काम होना चाहिए था। ये एक इब्तदाई स्टेप था, इब्तदाई कदम था जो बहुत अहम था, जिस पर तमाम के तमाम मकातब फिक्र के जय्यद उलमा ने दस्तखत किए, उसको रिकग्नाइज किया और उसको एक तकरीबन कौमी डॉक्यूमेंट की हैसियत हासिल हो गई। जिस तरह से 22 नकात एक कौमी डॉक्यूमेंट की हैसियत हासिल कर गए थे जो शिया सुन्नी उलमा ने लिखे और पाकिस्तान के दस्तूर का हिस्सा बन गए। उसके बाद होना तो ये चाहिए कि हम उसी डॉक्यूमेंट को सामने रखते हुए अगर कहीं कानून साजी की जरूरत है तो हम कानून साजी करें, नहीं तो जो कानून बने हुए हैं उनको थोड़ा सा सामने लेके आएं। इस अहम कौमी बयानी की मुल्क भर में 6000 से ज्यादा मजहबी स्कॉलर्स तायद कर चुके हैं। इस पैगाम पाकिस्तान की तायद फैसल मस्जिद में 11 मार्च 2018 को इमाम काबा ने भी कर दी थी, जबकि अफगानिस्तान, ईरान, सऊदी अरब और इंडोनेशिया समेत मुतादिद इस्लामी ममालिक के उलमा ने भी पैगाम पाकिस्तान की तायद की। पैगाम पाकिस्तान हमारे मुआशरे के लिए मशाल राह है। इस दस्तावेज की मौजूदगी गैर जरूरी और इत्तेहाद उम्मा के बरखिलाफ दस्तावेजात की जरूरत नहीं है। हम इस अहम दस्तावेज की रोशनी में अहम मुआशरे की तश्कील नौ में किरदार अदा कर सकते हैं और इस पर अमल करके ही अंदरूनी और बैरूनी खलफशार से निजात हासिल की जा सकती है। मुल्क भर की तरह सक्खर में भी सच टीवी की नेकी की टोकरी के खिदमत खल के इकदाम को अवाम में बड़ी पजीराई मिल रही है। सक्खर के अवाम ने सच टीवी के काविश को सलाम पेश किया है। सक्खर में सच टीवी वालों ने टोकरी का प्रोग्राम शुरू किया है। ये गरीब आवाम की हेल्प है और जो इसके में हेल्प करता है, देता है, वो उसकी अल्लाह ताला आखिरत में निजात का जरिया बन जाता है। सच न्यूज़ की जानिब से जो पाकिस्तान समेत सक्खर के अंदर जो नेकी की टोकरी का अमल किया गया है, मैं समझता हूँ कि ये एक किस्म का सदका जारिया है। और देखें, अल्लाह की अगर आपने कुर्बत हासिल करनी है तो उसके लिए जो है गरीब लोगों की मदद जब आप करेंगे, अल्लाह की मखलूक की मदद करेंगे। अब तक के लिए इतना ही। कुछ देर में हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। देखते रहिए सच।